हारून रशीद साहब, आर्गुमेंट ये है हुकूमत का कि जो मसाइल अपोजिशन जिनका जिक्र करती है ये बेसिकली मेडिसिन की लैंग्वेज में सिम्प्टोमेटिक मसाइल हैं, मतलब ये वो चीज़ें हैं जो हो रही हैं, अपोजिशन उनकी तरफ तो निशानदही करती है लेकिन ये बात नहीं करती कि ये सर्कुलर डेट, ये इतना बढ़ा हुआ खर्चा, ये जो और डेट्स हैं सारे, ये बढ़े क्यों हैं और इसकी वजूहात क्या हैं। सो दर हकीकत अपोजिशन आधी कहानी सुना रही है, पूरी कहानी नहीं सुना रही है। हारून साहब, पूरी कहानी इस मुल्क में कोई भी नहीं सुनाता डॉक्टर साहब, इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि ना सिर्फ ये है कि ये डेट इनकी वजह से था, इन्होंने अपने घर भरे हैं, इन्होंने मतलब ये जो 5-4 घर तो शहबाज शरीफ साहब के थे और जरदारी साहब ने जो कुछ किया उसकी कोई मिसाल नहीं है दुनिया में, केस के तौर पर पढ़ाया जाता है जो करप्शन होती है। और मसाइल हम सबको मालूम है, पुलिस में क्या है, सिविल सर्विस में क्या है, FBR में क्या है, इंडस्ट्रियलाइजेशन क्यों नहीं हुई, जागीरदाराना निजाम की खराबियां क्या है, सारी चीजें हमें मालूम है। 20 साल से तो हम इस पर बहस कर रहे हैं। इन्होंने क्या किया, इन्होंने इतने बड़े बड़े दावे किए, 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख मकानात और ये और फलां और ये नहीं करेंगे और कर्ज नहीं लेंगे, कर लेंगे और फलां करेंगे। और किया क्या आने के बाद कुछ अच्छे काम भी किए, इसमें शुबह नहीं है, एक खसारा काम करने की कोशिश की, मगर चूंकि न मामला फहमी है न मर्दम शनासी है, एक भीड़ जमा कर लिया है। ये जो ये हमारा वजीर खजाना, इस तरह के वजीर खजाना कोई होते हैं दुनिया में? कौन इनको रखता है? पीपल्स पार्टी ने रखा था। अच्छा, अब ना आप इसको ठीक कर रहे हैं, ये वो नासिर दुरानी साहब कहाँ चले गए? और ये बुजदार जैसे लोग वजीर आला कैसे हो जाते हैं? और ये वजीरों की तरह शक्लें मुलादा फरमाएं आप, और कोई काम नहीं हो रहा है। 8,000 रुपए वसूल होने चाहिए, रोज कहते थे इमरान खान साहब 8,000 रुपए मैं वो वसूल करके दिखाऊंगा। एक तो ये जो दावा करने की आदत है, ये पता नहीं कि दावा तो कभी करना ही नहीं चाहिए। 8,000 रुपया, 8,000 अरब रुपए जमा करेंगे, हो सकते हैं। वो जरदारी साहब ने डॉक्टर सेटल से पूछा टैक्स बढ़ सकता है, उनका दुगना हो जाएगा 1 साल में, बढ़ का क्या मतलब है? उसने कहा क्या करना होगा? उसने कहा 8-10 बड़े डिफॉल्टर पकड़ने होंगे, उसमें 1-2 आपके से बुजरा होंगे, और वो चुप कर गया। इसमें कोई ढंग का आदमी इन्होंने रखा नहीं। फिर जो ये हरकत एक ऐसी अजीब की है, एक तो अपनी बरगुजीदी का इमरान खान साहब में इतना एहसास है जैसे वो आसमान से नाजिल हुआ और जमीन पर कीड़े मकोड़े रहते हैं। ये बात ठीक है कि मलबा वो छोड़ के गए थे, मगर इन्होंने क्या किया? मामला यही रुके जरा, हुकूमत का इसमें एक जवाब ले लें कि बेसिक आर्गुमेंट ये बनता है कि ये सही है कि PPP और PMLN ने मलबा छोड़ा, उन्होंने गन मचाया, महंगे कर्जे लिए, महंगे पावर कॉन्ट्रैक्ट लिए, मिस मैनेजमेंट की, लेकिन PTI की हुकूमत और इमरान खान की टीम को तो पता होना चाहिए था कि मसाइल हैं क्या, इनको अदराक क्यों नहीं था और इन्होंने जवाबन किया क्या? डॉक्टर शहबाज, देखिए मोईद, इसमें 2-3 बातें हमें अंडरस्टैंड करनी पड़ेंगी कि अगर आपके घर में चोरी हुई है, बहुत शदीद नुकसान हुआ है, लूटमार हुई और आप उससे बर्दाश्त करते रहें सालों तक, तो अब उसकी तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अगर आपके घर में फर्नीचर भी चला गया है, टीवी भी चला गया, फ्रिज भी चला गया, तो अब वो आसमान से नहीं आ जाना, अब आपको फिर लंबा अरसा मेहनत करनी पड़नी है और वो चीज़ें बनानी पड़नी है। PTI की गवर्नमेंट हो, दुनिया की कोई गवर्नमेंट हो, जिस तरह की ये लूटमार करके गए थे, जैसे ये मुल्क को दिवालिया करके गए थे, आप उसे 5 साल क्या 10 सालों में भी मुल्क को एशियन टाइगर पे तो खड़ा नहीं कर सकते, आपको टाइम लगना, ये लंबी गेम है। अब आपको आने वाले, हमारी हुकूमत है, अवाम को फैसला करना पड़ना, अगले 25, 30, 40 साल आपने किसी बेईमान को दोबारा वोट नहीं देना, आपने ऐसे लोगों को वोट देना जो अकाउंटेबिलिटी पे यकीन रखते हैं, आपके सामने बात करते हैं। आज सिंध की गवर्नमेंट ने बात की, पूरे मुल्क में 1 शख्स वेंटिलेटर ना होने की वजह से फौत हुआ, पूरे मुल्क में 1, और वो डॉक्टर साहब थे एक जो कराची में हुए। अच्छा, आज भी इन्होंने सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में शोर मचाया कि पाकिस्तान के अंदर आप सख्त तरीन लॉकडाउन कर दें, आप भी उन लोगों में शामिल थे। उसकी वजह यह है कि अशराफिया का एक ख्याल था, उनको लगता था कि आम बंदे से हमें ये बीमारी लग जानी है, हमें तमाम बीमारियां हमारे बच्चों को थोड़ी ना लगती हैं, वो तो गरीब का बच्चा पानी पीता है जोहड़ से, आपका या मेरा रिश्तेदार तो नहीं पीता पानी। पहली दफा एक ऐसी बीमारी आई जो बड़े, आपको जब मैं कह रहा हूं इसका मतलब आप मोहित पीरजादा नहीं, सारी हमारी जो क्लास है, आपके मेरी तरह के लोग, हमारे मैंने खुल के कहा था क्या कि मैं कह रहा था कि मैं आपको सिंगल आउट नहीं कर रहा, मतलब आपको पता है हमारे वाली जो लॉटरी सारी लॉकडाउन चाहती थी। अच्छा, इमरान खान साहब ने रिस्क लिया, अल्लाह के ऊपर भरोसा किया, लॉकडाउन नहीं किया। आज सिंध में सबसे ज्यादा स्प्रेड है,
اگر آپ آبادی کے لحاظ سے دیکھ لیجئے, کسی لحاظ سے دیکھ لیجئے, کووڈ کا نقصان سب سے زیادہ ہے. اور یہ اس ٹائم آئنسٹائن بنے ہوئے تھے, روز بیٹھ کے پریس کانفرنسز کرتے تھے, جھوٹ بولنے میں تو ان کو مہارت ہے. اگلی بات دیکھیے, 10 ارب روپے کی ویٹ چوہے کھا جاتے ہیں, چوری ہو جاتی ہے, جو نیب ریکوری کرتی ہے ان کی. اگر آپ دوسری بات 10 ارب روپے کی, 10 ارب روپے کی, 15 ارب کی ٹوٹل تھی, 10 ارب نیب نے ریکور کر لیا تھا ان کے فوڈ ڈپارٹمنٹ سے. نالے کراچی کے ان کے صاف نہیں ہوتے, اور سی پیک, اور بھائی سی پیک ایک لارجر چائنا کا پلان تھا جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ شیئر کیا, اور پاکستان نے اگری کیا, جس میں ہمارے سارے دفاعی ادارے, ہمارے سارے لوگ آن بورڈ تھے. اس ٹائم بدقسمتی سے آپ کی حکومت تھی, بدقسمتی اس لیے کہ آپ نے اس میں بھی کوئی نہ کوئی روڑے اٹکائے ہوں گے ضرور اس ٹائم آپ حسب منشا. تو سی پیک آپ سے تو نالے صاف نہیں ہوتے, آپ سی پیک کا ریوارڈ لینے پہنچ گئے. دیکھیے یہ جو سارا نظم و نسق جہاں پہ پی این کھڑا ہے وہ بھی رشوت مانگتا ہے. آپ کو میں ایک مزیدار ایک ادارے کی بات سناتا ہوں, ادارے کا نام نہ پوچھے گا, ابھی وہ کیس چل رہا ہے اس لیے. ایک ادارے میں سے چوری ہو رہی تھی پبلک کی چیزوں کی, کھانے پینے کی اشیاء ہوتی تھی اس ادارے میں. اس ادارے کو پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا کہ اس کی آٹومیشن کرتے ہیں. آٹومیشن کرنے کے لیے ٹھیکے کے لیے بڈ کرنے دی گئی. ایک کمپنی نے ایسی بڈ کی جس پہ کام ہونا پاسبل ہی نہیں تھا. تو جب ان کا انٹرویو کیا, ان کا کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں تھا, تو دوسری کمپنی کو بڈ دے دی گئی. وہ کمپنی کورٹ میں چلی گئی کہ جی یہ زیادہ بڈ والے کو دے دی, ہم نے کم بڈ دی تھی, یہاں کرپشن ہوئی. کورٹ نے ان کو سٹے آرڈر دے دیا. انہوں نے اس کے بعد کبھی آٹومیشن نہیں کی کیونکہ ان کا کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں تھا. انویسٹیگیشن پہ پتا چلا کہ اس ادارے کے ملازمین نے وہ فیک کمپنی کھڑی کی تھی. اچھا, کہ نہ آٹومیشن ہو, نہ ہماری کبھی چوری پکڑی جائے, اور اس میں سے ہم چوری کرتے. جہاں پہ سسٹم, ابھی یہ گالیاں نکالنے کی بات کہتے ہیں, میں ہارون رشید صاحب کو ابھی ایک دعوت دیتا ہوں, یہ میرے ٹویٹر کے پچھلے 50 60 100 300 ٹویٹ نکال لیں, اگر اس کے اوپر پہلے 3 ٹویٹس کے بعد لگاتار گندی گالیاں نہ ہوں تو وہ کسے. ہارون رشید صاحب قصور آپ کا, بال آپ کے سفید ہے, میرے نہیں ہے. آپ کی جنریشن نے ود آل ڈیو ریسپیکٹ کرپشن کی یہاں پر. آپ کی جنریشن, جس میں میرے والدین بھی آتے ہیں, آپ کی جنریشن نے بیڑا گرک کیا پاکستان کا. میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں, آپ کو نہیں کہہ رہا, آپ کو پتا میں آپ کی کتنی عزت کرتا ہوں, آپ کو پتا اس بات کا. میں آپ سے بڑا کچھ سیکھتا بھی ہوں. آپ کی جنریشن, جس میں میرے والدین کی جنریشن بھی آتی ہے, آپ لوگوں نے اس ملک میں ایسی گندی روایت دی کہ ایک عورت سڑک پہ چل نہیں سکتی اکیلی, اور آپ سوشل میڈیا پہ گالیوں سے آپ کو لگتا ہے یہ پی ٹی آئی کلچر لائی ہے. آپ کے ملک میں کہیں کلچر ہے کہ عورت اکیلی چلی جائے کہیں پر؟ یہ کلچر گندگی کا, ہم نے بڑی یہ گندے پولیٹیشین کو ایکسپٹ کرنا, رشوت لینے والے کو, بالکل رشوت لینے والوں کے ساتھ رشتہ داری کرنا اور ان کے ترے بنانا. مجھے ایک بریک لینے دیجیے. ان کے یہ آپ کی جنریشن ہماری جنریشن کو یہ دے کے گئی ہے. ہماری جنریشن کیسی ہے, ہماری جنریشن کا کیا سوال ہے, ہم شریف لوگ ہیں. نہیں آپ ہمارے ہی لوگ ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, ظاہری بات ہے شریف لوگ ہیں, لیکن یہاں تک آپ ہی نے پہنچایا. ہمارا کیا ذرا تو آگے پتا چلے گا. ہارون صاحب ہمارا کیا ذرا تو 40 سال بعد پتا چلے گا. مجھے ایک بریک لینی. ہارون صاحب آپ مکمل کر لیں جلدی سے. مجھے انڈیویجل کا ہوتا ہے, جنریشن کا نہیں ہوتا, علاقے کا نہیں ہوتا, نسل کا نہیں ہوتا, زبان کا, پارٹی کا ہوتا ہے. اس کا مطلب مجھے بریک. اچھا انڈیویجل کا ہوتا ہے تو ہارون صاحب پارٹی کا ہوتا ہے. مجھے بریک لینا. تحریک انصاف کا کہاں سے پھر ہو گیا؟ آپ کی بات نے تو پھر ڈینائی کر دیا. سکھاتی ہے. اچھا تحریک انصاف سکھاتی ہے, پے کرتی ہے. آپ تو باتیں کرتے رہے ہمارے ورکرز کے ساتھ, جلسوں میں تقریریں کرتے رہے کہ آپ سکھاتے ہیں. ایم کیو ایم سے سیکھا ہے آپ سب لوگوں نے.